प्रोसिक्यूटर से कहा कि कल आप दलाइल शुरू कर दें, अगर आपको लंबा वक्त चाहिए तो सजा मुअत्तल कर देते हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स देते हुए ये कहा कि 51C और 1D में एक चार्ज लगाया जाता है। दौरान समाअत जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इस्तफसार किया कि लापरवाही या जानबूझकर ये चार्ज आजम खान पर क्यों नहीं लगाया। सलमान सफ्तर का जवाब था कि चार्ज मुल्जिम पर लगता है। जब इन्होंने मुल्जिम को गवाह बना दिया तो फिर खुद इन्होंने अपना केस खराब कर लिया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इस्तफसार किया कि साइफर की हिफाजत इसलिए की जाती है कि कोई उसे देख ना ले। क्या किसी ने वो साइफर देखा? वकील सलमान सफ्तर ने जवाब दिया कि नहीं, हत्ता कि मैंने भी नहीं देखा। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि जो आप कह रहे हैं हम इसे बहुत संजीदगी से ले रहे हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि कोई ऐसी चीज बताएं जिसकी बुनियाद पर हम आपकी ये दलील मान लें। आज की समाअत में वकील सलमान सफ्तर ने दलाइल मुकम्मल किए। FIA पर प्रोसिक्यूटर से दलाइल देने के लिए 3-4 दिन का वक्त उन्होंने मांगा अदालत से। अदालत ने इस्तदा मुस्तरद करते हुए ये कहा कि FIA प्रोसिक्यूटर को हिदायत है कि आप कल दलाइल का आगाज कर दें। अगर आपने वक्त लेना है तो हम कल सजा मुअत्तल कर देते हैं, आप फिर जाकर जितना मर्जी टाइम ले लें। अदालत ने केस की मजीद समाअत कल तक मुलतवी कर दी है। इसी हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ शहरियार अफरीदी साहब भी मौजूद हैं, जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब भी मौजूद हैं। अफरीदी साहब, एक तो ऑब्वियसली अब ऐसा लग रहा है कि रास्ते खुल रहे हैं, वेज आर ओपनिंग, और एक जगह आप कह रहे हैं कि हम लोगों को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया जा रहा है, दूसरी जगह आपको बाकायदा तौर पर अदालतों से रिलीफ मिलता हुआ नजर आ रहा है। आपको पता है पाकिस्तान में जब पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होती है बाकायदा तौर पर तो अदालतों के रास्ते भी बंद हो जाते हैं। देखिए जी, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन सिर्फ पाकिस्तान की सतह पे नहीं, ग्लोबल सतह पे इसकी आवाज़ उठी है और द होल वर्ल्ड नोज कि पाकिस्तान में क्या हुआ। मैं वापस आता हूँ, मेरे लीडर में मॉरल करेज है। वो अपनी ज़ात के हवाले से जो मैंने पहले बात की थी कि हम सबसे बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मेरे लीडर कभी भी उन झूठे मुकदमे वो जिसकी बुनियाद बदनीयती पे है उसमें कुछ नहीं है। ये जल्दबाजी में, इसमें बदनीयती मुनाफकत की वजह से ये सारे हवा में उड़ जाएंगे इंशाल्लाह। इसलिए हम पर एतमाद हैं, हमारा ईमान और यकीन है कि मेरा लीडर जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने सादिक और अमीन कहा था, इन तमाम मराहिल से अल्लाह उनको सुरखरू करेगा। बात यह कि वो भागे नहीं है। जब हम रूल ऑफ लॉ, सुप्रीमेसी ऑफ लॉ की बात करते हैं, जब कानून और आइन की बात करते हैं, जब अदालतों की बात करते हैं, हम एक एक चीज को फेस कर रहे हैं, चाहे वो मेरा लीडर है चाहे हम सारे लोग हैं। मैं एक चीज पे एम्फेसाइज करूंगा, पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है तो ये बदनीयती वाली चीजें खत्म करनी होंगी। हाँ, वो लोग जो इसमें रिस्पॉन्सिबल हैं, वो लोग जो वाकई इस मुल्क की बुनियादों को खोखले करने के लिए जिम्मेदारान हैं, उनके खिलाफ आज तक कुछ हुआ क्यों नहीं हुआ? दिस इज $1 बिलियन क्वेश्चन। कौन लोग हैं, नाम भी ले लें, किन्होंने बुनियादें खोदी? ये बेनिफिशरी है। कौन ये जो आज PDM2 बैठी है, PDM1 ने उनके खिलाफ केस था, और जब आप लोगों की हुकूमत थी उनके खिलाफ केस चल रहा था, PMLN के खिलाफ केसेस चल रहे थे, बहुत सारे केसेस। क्या बना उन केसेस का? वो केसेस खत्म हो गए, आपके केस भी खत्म हो जाएंगे। कैसे खत्म? आपको पता है हुकूमत आई, हम उनका मुकाबला कर रहे हैं, एक एक चीज का मुकाबला कर रहे हैं। मुझे बताएं, जिस तरह फैसिलिटेट किया गया नवाज शरीफ को और उनकी तमाम टीम को और इसी तरह पीपल्स पार्टी को। I have to go to जनरल साहब on this topic as well. जनरल साहब, ये बात तो बिल्कुल वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी क़यादत जेल गई है वो जेल में ही रही है और पाकिस्तान में ही रही है और पाकिस्तान से इधर उधर नहीं गए। लेकिन PMLN की क़यादत के बारे में ये नहीं कहा जा सकता अनफॉर्चुनेटली। देखिए, यही इस बात का पोटेंट सबूत है कि इनके खिलाफ जो केसेस हैं वो बड़े सॉलिड केसेस हैं, और जो केसेस वहां बनाए गए थे, मसलन आपको पता है राना सनाउल्लाह के खिलाफ आशीष के मसला, वो जो केस डाला गया 15 जिसकी सजाए मौत थी, और ये शाहिद खाकान अब्बासी और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ, वो केस के अंदर वैसे मैं शहरियार अफरीदी साहब का रिकॉर्ड भी लूंगी, इन्होंने अनाउंस किया था उस टाइम। हमें अभी जैसे बात हुई है आगे की सोर्सिंग। जी जनरल साहब, तो अफसोस की बात यह है, देखें हम इमोशनल तो हो सकते हैं और हम ये बिल्कुल ठीक कहते हैं कि आगे ही सोचना चाहिए, आगे चलना चाहिए, लेकिन माजी दागदार है। और खसूसन शहरियार अफरीदी साहब की पार्टी ने जो हकारत की, नफरत और हकारत की जो फिजा
پاکستان میں قائم کی ہے. دیکھیں 2013 کے الیکشن کے بعد بھی جب یہ موومنٹ چلی تھی دھرنے ورنے تو عمران خان صاحب کندھوں پہ ہاتھ لگا کے بتاتے تھے کہ یہ بات ہو گئی ہے اور وہ آنے والے ہیں. عدلیہ کا بھی ذکر کرتے تھے اور اس طرح کر کے کس نے پرلوٹ کیا اس انوائرمنٹ کو. نہیں لیکن جان صاحب میرا ایک سادہ سا سوال ہے, میرا ایک سادہ سا سوال ہے, کیا کیسز ویک بنائے گئے جو کہ اس ٹائم پر ریلیف پہ ریلیف مل رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کو, یا کیسز کی بنیاد ہی کوئی نہیں تھی کہ کیسز تگڑے بن نہیں سکتے تھے, یا پھر پروسیکیوشن ویک ہے, کہیں تو کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے نا جس کی وجہ سے ریلیف مل رہا ہے؟ نہیں ڈاکٹر صاحب دیکھیں یہ کیسز جو پاکستان مسلم لیگ نون نے تو نہیں بنائے, جو کیسز ان کے خلاف ہیں وی پرے اینڈ ہوپ کہ ان کو جسٹس ملنا چاہیے. اگر کیسز میں کوئی لکونہ ہے تو ایون بینیفٹ آف ڈاؤٹ بھی ایکیوز کو جانا چاہیے, ہم یہ نہیں کہہ رہے. لیکن ابھی مثلا 9 مئی کے جو لوگ اندر ہوئے, آپ کو یہ تک کیا پچھلے 77 ایئرز پاکستان کی ہسٹری میں اتنی حقارت, اور وہ بھی افواج پاکستان کے خلاف, کبھی کسی گروپ نے بھی اتنا کیا ہے, اور پھر فزیکل جا کے اٹیکس کیے ہیں. تو میرا مطلب یہ ہے کہ اگر اور پھر یہ جو ہے سب جوڈیس میٹرز, ابھی بھی دونوں چیزیں بھی چل رہی ہیں, وہ آپ کا سائفر کا بھی چل رہا ہے, دوسرا بھی چل رہا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ انصاف ملے, اینڈ دی مومنٹ جوڈیشری ڈیسائڈز خدا خوفی کے ساتھ کہ یہ غلط ہے اور ان کی بات بنتی نہیں ہے یا وٹنسز نہیں ہے, تو ان کو رہا کر دیا جائے گا اور اس کے اوپر کسی کا احتجاج نہیں ہوگا. صرف ہم یہ نہ کہیں کہ وہ میٹھا میٹھا اپ اور کڑوا کڑوا تو کہ جو ہم کرتے ہیں وہ سب ٹھیک ہے اور دوسرے کرتے غلط ہے. غلطیاں سب نے کی ہیں, ماضی کو بھول کے آگے چلنا چاہیے. مجھے خوشی ہے کہ شہریار افریدی کہہ رہے ہیں کہ ہم سب کے ساتھ یہ تو صرف تبھی ہو سکتا ہے کہ یادیں ماضی عذاب ہے یار, اب چھین لے مجھ سے حافظہ میرا جلسہ, ادروائز ایسا ہوتا ہوا سیاست میں نظر نہیں آ رہا. I'm sorry جان صاحب, but I don't see this happening کہ ماضی کو بھول جائیں اور آگے بڑھ لیں. نہ تو وہ تیار ہے نہ غالباً آپ لوگ تیار ہیں. 2017 کی بات نواز شریف صاحب بھی کر رہے ہیں نا, ابھی تک اسی پوائنٹ پہ پھنسے ہوئے ہیں وہ بھی. تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسی کوئی چیز ہوگی کہ ماضی کو بھلا کے ہم آگے جانے کی کوشش کریں گے. شہریار افریدی صاحب ماضی سے ایک وہ چیز یاد دلائیے, آپ کو یاد ہے رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر جو الزام لگا تھا؟ میں آج ایک دفعہ پھر اس کو ریپیٹ کرتا ہوں, میثاق کے مفاہمت, میں آ رہی ہوں جلسہ آپ کی طرف, اس کی بات بھی کرتے ہیں. آج بات کی ہے, آج گورنمنٹ شہباز شریف کی ہے ریجیکٹڈ, جس کو قوم نے ریجیکٹ کیا ہے. آرمی چیف سے, چیف جسٹس آف دا سپریم کورٹ سے ایک جوڈیشل انکوائری بنائیں, مجھے بھی بلائیں, ڈی جی اے این ایف کو بھی بلائیں, تاکہ قوم کے سامنے حقیقت آئے. آئی ریپیٹ, مورل کریج ہونی چاہیے. بلائیں نا, انکوائری کرائیں, قوم کو سامنے حقیقت آئے کہ وہ کیس کس نے بنایا تھا. کیس کی آپ نے اناؤنسمنٹ کیوں کی؟ میرے ساتھ ڈی جی این ایف بیٹھے تھے, ڈی جی نے آپ نے دیکھا تھا بذات خود نظروں سے, اپنی نظروں سے ساری چیزیں جو آپ نے جو الزام لگائے تھے؟ آپ الزام میں نے نہیں لگائے تھے, آپ میرا اور ڈی جی آپ منسٹر تھے شہریار افریدی صاحب. کیا منسٹر اور پرائم منسٹر ناکہ لگاتا ہے؟ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جب کنڈکٹ ہوتا ہے وہ کون کرتا ہے؟ آج ذمہ داری آرمی اس انکوائری رپورٹ کے اندر فیض آباد کے اندر کس کے اوپر آئی ہے؟ وزیر اعلیٰ کے اوپر, وزیر اعظم کے اوپر. ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے. یہ تو رپورٹ ہے نا, اس طرح اگر انکوائری کی رپورٹ آئے گی تو دین آئی ول بی میڈ آنسریبل اینڈ آئی ول بی ایبل ٹو ریسپونڈ ٹو دیٹ. میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب اے این ایف نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا, سارا کچھ اس کو میں پرائم منسٹر سے میں لایا, کیبنٹ کے سامنے ڈی جی این ایف کے پاس لے کے گیا, ڈی جی این ایف کو کیبنٹ میں لے کے گیا, ڈی جی این ایف نے میرے ساتھ پریس کانفرنس کی. سب چیزوں کو چھوڑ دیں, سی این ایس لا کس نے بنایا اس کو بھی چھوڑ دیں. میرا آج ایک دفعہ پھر میں ڈیمانڈ کرتا ہوں چیف جسٹس آف دا سپریم کورٹ سے کہ خدا کے لیے جوڈیشل انکوائری بنائیں تاکہ قوم کے سامنے حقیقت آئے. اور سملرلی 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل انکوائری کو حقیقت نہیں بتائی جا رہی. 9 مئی کے کیسز تو چل رہے ہیں, لوگ ہیں, آپ کہتے ہیں انہوں نے کروایا. حقیقت آنے دینا قوم کے سامنے. لیٹس ناٹ گو انٹو بلیم گیم.